मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशें तेज। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आला सतह का इजलास बुला लिया। वफाकी काबीना के सीनियर अरकान और आला हुक्काम शिरकत करेंगे। ईरान और अमरीका के दरमियान हालिया मुज़ाकरात के बाद की सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया जाएगा। मुज़ाकरात की कामयाबी में क़यादत के किरदार पर भी गुफ्तगू होगी। जंग बंदी पर अमल दरामद और उसमें तौसी के लिए जारी सफारती काविशों पर गौर किया जाएगा। वज़ीर आज़म का 1 से 2 रोज़ में दौरे सऊदी अरब का इम्कान। सऊदी क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। खित्ते की सूरत हाल और पाक सऊदी अरब ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब के बाद दौरा तुर्किया भी मुतवक्के। सदर रजब तैयब एर्दोआन से मिलेंगे। पाकिस्तान को सफारतकारी के मैदान में दुनिया भर में पजीराई मिली। वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील मेमन कहते हैं, पाकिस्तान ने मौक़ा हक में भारत को इबरतनाक शिकस्त दी। अमरीका ईरान मुज़ाकरात का पाकिस्तान में इनेकाद बहुत बड़ी कामयाबी है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान भारतीय मीडिया परेशानी में मुब्तला था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को जापानी हम मनसब का फ़ोन। अमरीका और ईरान मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और जापान के 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत बनाने पर इत्तेफाक। जापानी वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के सफारती किरदार की तारीफ़ की और जंग बंदी और मुज़ाकरात के लिए की गई कोशिशों को सराहा किया। जापानी वज़ीर-ए-आज़म ने खत्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को अहम करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जापानी हम मनसब का शुक्रिया। पाकिस्तान का जंग बंदी बरकरार रखने के लिए कोशिशें जारी रखने का आज़म। ईरान को तेल नहीं बेचने दूंगा, अमरीकी सदर की फिर धमकी। जौहरी मामले पर इत्तेफाक ना हो सका, आबना हुर्मस की नाकाबंदी का हुक्म दे दिया। ट्रंप कहते हैं जंग बंदी बरकरार है, कोई भी ईरानी जो हम पर या पुरम जहाज़ों पर हमला करेगा उसे तबाह कर दिया जाएगा। हमारे पास रूस और सऊदी अरब से भी ज़्यादा तेल है। ईरान अपने जौहरी अज़ाइम तर्क करने के लिए तैयार नहीं। ये बात वाज़ेह है कि ईरान के पास एटमी सलाहियत नहीं होगी। ट्रंप ने ईरानी बहरिया के 158 बहरी बेड़े तबाह करने का दावा भी किया। पाकिस्तानी सिविल और अस्करी क़यादत का शुक्रिया भी अदा किया। पाकिस्तानी क़यादत को मेहरबान और इंतहाई काबिल करार दे दिया। ईरान पर नई समंदरी पाबंदियों का आगाज। ईरानी बंदरगाहों के बहरी रास्तों की नाकाबंदी कर दी गई। अमरीकी सनअतकॉम का ऐलान। दुनिया भर के जहाज़ों को ईरानी बंदरगाहों तक रसाई से रोक दिया। बहरा अरब और खलीज ओमान में ईरानी सरगर्मियों पर सख्त निगरानी। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक मैरीटाइम ट्रैफिक की आमदोरफ्त बंद की जाएगी। आर्जी नफाज जहाज़ों की ईरानी पोर्ट्स में आमदोरफ्त पर होगा। खलीज अरब और खलीज ओमान में ईरानी पोर्ट से आने वाले जहाज़ों पर भी होगा। दीगर मुल्कों के जहाज़ों के आमदोरफ्त पर नाकाबंदी नहीं होगी। ट्रंप की हठधर्मी पर भरपूर रद्दअमल। अमरीका खुद को आका समझना छोड़ दे तो मुआहदे की राहें खुल सकती हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का 2 टोक पैगाम। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक़ची ने कहा, इस्लामाबाद मुआहदा होने वाला था लेकिन अमरीका का सख्त रवैया रुकावट बन गया। हम मुआहदे से चंद इंच के फासले पर थे। नेक नियति का जवाब नेक नियति और दुश्मनी का जवाब दुश्मनी होता है। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ का तंज। सोशल मीडिया पर पैगाम में लिखा, सदर ट्रंप की धमकियां ईरानी अवाम पर असरअंदाज नहीं होती। आप जंग करेंगे तो हम भी जंग करेंगे। अमरीकी अवाम मौजूदा पेट्रोल की कीमतों से लुत्फ उठाएं क्योंकि इस नाम निहाद ब्लॉक 8 के बाद $4 से $5 फी गैलन पेट्रोल भी सस्ता महसूस होगा। अमेरिका का तबाही के खौफ से अपनी बहरी जहाज को ही पहचानने से इनकार। खलीज ओमान में ईरानी पासदारान इनकलाब की बहरिया ने अमरीकी जंगी जहाज USS फ्रैंक को सख्त वार्निंग देते हुए फौरी तौर पर रास्ता तब्दील करने का हुक्म दिया, जिस पर अमरीकी जहाज ने खुद को कलेक्शन वॉरशिप कहकर बचने की कोशिश की। मुबस्सिरीन के मुताबिक अमरीकी जहाज का खुद को बराह रास्त अमरीकी नेवी जाहिर करने के बजाय कलेक्शन वॉरशिप कहकर पुकारना मुमकिन तसादुम के खौफ का नाम दे रहे हैं। ट्रंप के इत्तेहादी साथ छोड़ने लगे। आबना हुर्मस की नाकाबंदी में मदद की दरख्वास्त नहीं मिली। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म कहते हैं, आबना हुर्मस की नाकाबंदी अमरीका का एकतरफा इक़दाम है, हमें शरीक होने का नहीं कहा गया। बरतानिया का भी इनकार। ट्रंप के मंसूबे की मुखालफत कर दी। इसहाक़ के मिस्री और सऊदी वज़ीर ख़ारजा से राब्ते। मिस्री हम मनसब को इस्लामाबाद मुज़ाकरात और फ़रीक़ैन के दरमियान रवाबित को आसान बनाने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों से आगाह किया। तमाम फरीकों की जंग बंदी के वादों पर अमल करने की अहमियत पर जोर दिया। इसहाक़ की तुर्क हम मनसब से टेलीफोनिक गुफ्तगू। मुज़ाकरात के हवाले से तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की सहूलतकारी को सराहा।
امن کوششیں بے نتیجہ، تیل مہنگا اور منڈیاں مندی کا شکار۔ ایران امریکہ مذاکرات میں عدم پیش رفت، خام تیل کی قیمت 9% بڑھ گئی۔ برینٹ خام تیل $103، WTI $105 فی بیرل سے زائد میں فروغ۔ UAE میں مربن خام تیل کی قیمت 1% کمی کے ساتھ $98 فی بیرل کی سطح پر موجود۔ نیوزی لینڈ، جاپان، کوریا، ہانگ کانگ کے اسٹاک انڈیکس 1% سے زائد گر گئے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مندی، مارکیٹ 6068 پوائنٹس کی گر گئی۔ 100 انڈیکس 1,61,123 پوائنٹس کی سطح پر آ گیا۔ ایران سے جنگ لڑتے لڑتے امریکی فوج ہلکان، امریکہ کے پاس اسلحہ ختم ہو گیا۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ میں انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق ٹوماہاک اور پیٹریوٹ سمیت دیگر اہم میزائل سسٹمز کے اسٹاکس میں تیزی سے کمی۔ بڑے بڑے دعوے کرنے والے ٹرمپ اب خالی ہاتھ ہونے کے قریب آ گئے۔ چین اس خالی ہوتی ہوئی اسلحہ سپلائی کو قریب سے مانیٹر کر رہا ہے۔ ایپسٹین فائلز کے مجرم فرعون کے نقش قدم پر چلنے لگے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے مسیحوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دے دیا۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں لکھا، پوپ کی خارجہ پالیسی انتہائی کمزور ہے۔ ٹروتھ سوشل پر AI سے بنی تصویر بھی شیئر کی جس میں خود کو نجات دہندہ کے طور پر پیش کیا۔ سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کی یہ حرکت سیاسی انا کی انتہا اور شخصیت پرستی کا خطرناک اظہار ہے۔ سیکیورٹی اداروں کی بڑی کارروائی، رو کے لیے جاسوسی میں ملوث 3 افراد گرفتار۔ ملزمان کا تعلق نارووال، بھاولپور اور ضلع نیلم آزاد کشمیر سے ہے۔ رقم کا جانچہ دے کر حساس معلومات تک رسائی حاصل کی گئی۔ ملزمان کا اعتراف، ملزمان کو آن لائن ایپس اور بینک اکاؤنٹس کے ذریعے رقوم منتقل کی گئی۔ طالبان رجیم کے خلاف AFF حملوں میں نمایاں تیزی، بغلان میں طالبان کے ٹھکانے پر راکٹ حملہ، طالبان رجیم کے 4 کارندے ہلاک، 2 زخمی۔ AFF کے مطابق رات 2 بجے شروع ہونے والی کارروائی تقریباً 12 منٹ تک جاری رہی۔ PTI کی بار بار اسلام آباد پر چڑھائی اور پسپائی، خود بانی بھی تنگ آ گئے۔ پارٹی کو اسلام آباد میں احتجاج سے روک دیا۔ وکیل سلمان صفدر کے ذریعے پارٹی کو خصوصی پیغام میں بانی نے 2 ٹوک کہا کہ اسلام آباد میں آئندہ احتجاج کے حوالے سے فی الحال کوئی حکمت عملی ترتیب نہ دی جائے۔ پارٹی سربراہ نے وزیر اعلیٰ کے PK سے بھی منہ پھیر لیا۔ سہیل آفریدی کی کارکردگی پر شدید برہمی اور عدم اطمینان کا اظہار، محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر کے مذاکراتی عمل کو بھی طویل عمل قرار دے دیا۔ ریاستی اداروں کے خلاف گمراہ کن الزامات اور ساکھ متاثر کرنے کا کیس، عدم حاضری پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ اسلام آباد کی عدالت کا سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم، کیس کی سماعت 16 اپریل تک ملتوی۔ FIA درست کام کرتی تو نیب نہیں بنتی، FIA کے کام نیب کر رہی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، FIA سے کرپشن ختم کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ کوئی افسر کرپشن میں ملوث پایا گیا تو نشان عبرت بنا دیں گے۔ وزیر داخلہ نے 25 شہداء کے ورثاء کو فوری طور پر پلاٹ دینے کا اعلان کیا۔ مشرق وسطی تنازع عالمی معیشت کے لیے بڑا سپلائی شاک قرار، وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا ہارورڈ یونیورسٹی میں پاکستان کی معیشت پر اعلیٰ سطح کے پینل ڈسکشن سے خطاب، کہا پاکستان نے بحران کے باوجود صورتحال بہتر انداز میں سنبھالی، ترسیلات زر پائیدار حل نہیں، برآمدات پر توجہ ضروری ہے، اصل چیلنج اصلاحات پر عمل درآمد ہے۔ پاکستان کا انتخاب امریکہ ایران مذاکرات کے لیے سہولت کار کے طور پر کیا گیا، پاکستان اپنی مخلصانہ کوششیں جاری رکھے گا۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ کا ہارورڈ یونیورسٹی میں تقریب سے خطاب، کہا کہ پاک امریکہ تعلقات مستقبل کی اہم ضرورت ہے، 2 طرفہ تعلقات میں معاشی تعاون کے فروغ پر توجہ باہمی طور پر سود مند ہے۔ 2026 کی دوسری قومی انسداد پولیو مہم کا آج سے آغاز، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے سندھ میں قومی انسداد پولیو مہم کا افتتاح کیا۔ بولے چیئرمین PCB محسن نقوی، PSL میچز کے دوران کھلاڑیوں سے اعلان کروائیں کہ والدین اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے لازمی پلوائیں۔ بیساکھی میلہ اور خالصہ کی 3 روزہ تقریبات، 6000 ملکی اور غیر ملکی سکھ یاتری گرودوارہ پنجا صاحب پہنچ گئے۔ DC اٹک اور DPO اٹک نے یاتریوں کا استقبال کیا۔ انتظامیہ کی جانب سے یاتریوں کے لیے رہائش، کھانے اور سیکیورٹی کے انتظامات۔ یاتری کل رسم بھوگ کی ادائیگی کے بعد ڈیرہ صاحب لاہور روانہ ہو جائیں گے۔ کراچی کی عوام دوست منڈی میں عید قربہ کی آمد سے قبل ہی گہما گہمی، منڈی میں مویشیوں کی آمد کا سلسلہ تیز ہو گیا۔ اندرون ملک سے بیوپاریوں کے قافلے پہنچنا شروع، عوام نے بھی مویشی منڈی کا رخ کر لیا۔
پاکستان سپر لیگ سیزن 11 میں آج ملتان سلطانز اور پشاور زلمی کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ پشاور زلمی کی ٹیم 9 پوائنٹس کے ساتھ پوائنٹس ٹیبل پر پہلے نمبر پر براجمان، ملتان سلطان کی ٹیم 8 پوائنٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود۔ دونوں ٹیمیں نیشنل اسٹیڈیم میں شام 7 بجے مد مقابل ہوں گی۔